बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। लाल स्याही से, रेड स्याही से महबूब की तस्वीर के पीछे ये लफ्ज़ आपने लिखना, 7 दिन में ऐसा दीवाना होगा दुनिया देखती रह जाएगी। ये जो तस्वीर के ऊपर आपने लिखना है, ये 3 दिन आपके पास हैं, बुध, जुमरात, जुम्मा। ठीक है, लेकिन कोशिश करें कि बुध से ना करें, क्योंकि बाज़ दफ़ा वो ख़त्म आपका मंगल के ऊपर होगा। तो जुमरात या जुम्मे से आप ये अमल कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा आपने अमल नहीं करना, जुमरात या जुम्मे से आपने ये अमल करना है। ठीक है, अमल करने से पहले आपने जो आपके पास आपकी महबूब की तस्वीर होगी उसको आपने प्रिंट करवाना है। ठीक है, मोबाइल में है, जहाँ भी है, उसको प्रिंट करवाना है। प्रिंट करवाने के बाद जो बैक साइड है बिल्कुल वाइट है, उसके पीछे आपने ये अल्फाज लिखने हैं और 7 दिन उस तस्वीर के ऊपर आपने ये अमल करना है। 7 दिनों के अंदर अंदर ऐसा वो दीवाना होगा आपके पीछे कि दुनिया देखती रह जाएगी। और फिर आपका कोई भी मसला होगा मोहब्बत के हवाले से, प्यार के हवाले से, ब्लॉक किया हुआ है, उसने बात नहीं कर रहा, बात मानता नहीं है, तो वो सारे मसले आपके इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। और तीसरी बात ये है कि बहुत सारे लोग मुझे कह रहे थे कि मतलब कि आप अपने वीडियोस के अंदर ये बताया करें कि ये जायज़ मकसद में। मैं हमेशा ये बताता हूँ, और जितने मेरे मोहब्बत के हवाले से वज़ाइफ चीज़ें होती हैं, तो मैं हमेशा ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इन मोहब्बत करने वालों की जल्द से जल्द शादी करा दे। एक नेक नियति से के साथ करता हूँ। लेकिन कई सारे लोगों ने बताया कि आपके लोग नाजायज़ भी इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इसके फ़ायदे तो बहुत ज़्यादा हैं, जो करता है उसको फ़ायदा मिल रहा है। तो वो जब नाजायज़ करते हैं तो बाज़ दफ़ा उस पर भी उनका अमल चल जाता है। तो कई बहनों ने बताया कि मतलब कि आप ये बात किया करें कि आप नाजायज़ करें, लोग आपके वज़ाइफ का गलत इस्तेमाल करते हैं। मैंने बताया, लेकिन बात वही है कि जैसे एक शख्स ने एक पिस्टल बनाई है, जिसने, तो उसने एक अच्छी नीयत से बनाई होगी, अपने दिफा के लिए बनाई होगी, या अपने मुल्क के लिए बनाई होगी, या दुश्मनों से लड़ने के लिए बनाई होगी। लेकिन आज अगर कोई उसकी पिस्तौल या इस चीज़ का गलत इस्तेमाल करता है, किसी को नाहक कत्ल करता है, किसी को डराता है, धमकाता है, या कुछ भी करता है, तो क्या हम कहेंगे यार उस पिस्टल बनाने वाले की गलती थी कि वो ना बनाता तो आज ये चीज़ ना होती। ठीक है, जहाँ कुछ फ़ायदे होते हैं वहाँ, क्योंकि इंसान है ना, इंसान की बनाई हुई चीज़ों में जहाँ कुछ फ़ायदे हैं वहाँ नुकसानात भी हैं। ठीक है, तो इसलिए गुजारिश यही होती है आप लोगों से कि इसको सिर्फ जायज़ मकसद के अंदर इस्तेमाल करा करें। और जहाँ आप कोई मिसाल है, मियाँ बीवी हैं, सबसे बेहतरीन हाल है। और मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसा है जिसके जब वो खुश होते हैं अल्लाह ताला की ज़ात खुश होती है। और अल्लाह ताला को सबसे महबूब रिश्ता जो है वो मियाँ बीवी का रिश्ता है। और शैतान सबसे ज़्यादा खुश इस पर होता है उस चेले से कि जो मियाँ बीवी के दरमियान के अंदर दरार डालता है। ठीक है, तो सबसे पहले तो आप मियाँ बीवी ये किया करें। दूसरा, आप जहाँ शादी करना चाहते हैं, अब मेरे पास कई वालिदैन आते हैं अपनी बच्चों के लेके कि फलां जगह करना चाहते हैं, कर रहे थे, अब उन्होंने छोड़ दिया इस पर। बच्चे हमारे बीमार होने लग पड़े हैं, वो खाना पीना नहीं करते हैं, डिप्रेशन के अंदर चले गए हैं, परेशान रहते हैं, बीमार रहते हैं। यहाँ मेरे पास लेके आते हैं जो इंतहाई हद तक बीमार हो चुके होते हैं। तो अब उनके लिए है कि चलो उनकी मोहब्बत, उनका प्यार, उनको ये चीज़ मिल जाए, तो इस चीज़ के अंदर इसको इस्तेमाल किया करें। बाकी इंशाल्लाह आज की उम्मीद है कि रबीउल अव्वल का मुबारक महीना शुरू हो जाएगा, चांद तुलू होगा। उसके हवाले से मैंने बहुत ही ख़ास अमल इस वीडियो के अंदर अभी शेयर किया हुआ है, और कल गुज़िश्ता मैंने शेयर किया था, तो वो आप जाके वीडियो उसकी देखें, वो अमल लाजमी करें। मोहब्बत के हवाले से इतना पावरफुल और कमाल का अमल है ना कि आपकी सारी मसले जो है इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। लेकिन ये वीडियो देख के फिर जाइएगा, ऐसा ना हो अभी इसको वीडियो को छोड़ के आप उधर चले गए हों। ठीक है, तो ये वीडियो देख लें, फिर आप जाएं उस अमल को देखें, और चांद निकलते ही, उम्मीद है कि आज चांद निकल आएगा, तो आपने ये वाला अमल जो है वो ज़रूर करना, ताकि आपको मोहब्बत के हवाले से ज़्यादा फ़ायदा हो। तो इसकी तफसील भी इंशाल्लाह इस वीडियो में अभी शेयर करने लगूंगा। आपसे बस छोटी सी गुजारिश करूँगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा, ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बरवक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो जरूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में आमीन लिखिएगा। ख़ास इजाज़त उन लोगों को है जो हमारी इस वीडियो को लाइक भी करेंगे और शेयर भी करेंगे। फेसबुक के मेरे काफ़ी पेज फेक बन चुके हैं, तो आपसे मैं काफ़ी गुजारिश कर चुका हूँ कि यार एक चीज़ देखा करें। अब गुज़िश्ता दिनों भी मुझे एक भाई ने स्क्रीनशॉट भेजी कि आपकी मेरे साथ मैसेंजर पे बात हुई। मैंने कहा यार मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि मैसेंजर मैं इस्तेमाल नहीं करता, फेसबुक पे मैं बात नहीं करता, व्हाट्सएप से, इंस्टाग्राम से, ईमेल से, कॉलों से मुझे टाइम नहीं मिलता, मैं कैसे वहाँ पर आपको जवाब दे सकूँ। तो पहले मैंने बताया था जो आपको मैसेंजर में जवाब दे रहा है वो फेक है, पहली बात।
دوسری بات یہ کہ انہوں نے جب بھیجا میں نے ان سے مزید اسکرین شاٹ لی، اس کی میرا نام بھی لکھا تھا، تصویر بھی لکھی تھی، لیکن اس پہ 5000 فالوور تھے۔ تو آپ سوچیں گے میرے کیا 5-10 ہزار فالورز ہوں گے، لاکھوں کے اندر فالوور۔ اب میرا یہ جو اپنا اوریجنل پیج ہے اس کے اوپر 6 لاکھ کے قریب فالورز ہونے لگے ہیں۔ ایک مہینے میں 1 لاکھ فالو ہمیں اس میں آ جاتا ہے، بجائے اس کے کہ ہم کسی کو زبردستی نہیں کہتے، اپنی خوشی سے جو ہمیں فالو کرنا چاہتا ہے کریں، اگر نہیں پسند آتا تو آپ انفالو کر دیں، ہمیں اس سے بھی خوش نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں کی خوشی ہمارے لیے بہتر ہے۔ تو یہ آپ دھیان رکھا کریں کہ میرا یہ پیج ایک ہی پیج ہے، اس کے علاوہ میرا اور کوئی فیس بک پیج نہیں ہے۔ ہاں اگر آپ سے کوئی اس حوالے سے آپ سے ڈیٹیل لیتا ہے، پیمنٹ کے حوالے سے، کسی بھی حوالے سے، تو آپ نے ایک کام ضرور کرنا ہے، اس کو کہیں 10 سیکنڈ کے لیے ویڈیو کال پہ آ جائے، تو آپ کو پتہ لگ جائے گا وہ فیک ہے یا نہیں۔ مجھے اگر کوئی کہے گا میں اسی ٹائم آ جاؤں گا، اگر وہ فیک ہوگا تو وہ کہے گا نہیں ہے، یہاں نہیں ہے، وہاں نہیں ہے، ابھی نہیں کر سکتے، باہر ہے، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جب یہ ایسی باتیں ہو جائے سمجھ جائے کہ وہ بندہ جو ہے وہ فیک ہے، تو آپ اس سے اپنے کنارہ کشی ضرور اختیار کرنی ہے۔ تو عمل پہ جائیں گے، لیکن اس سے پہلے ہم چند لوگوں کے لیے دعا بھی کریں گے، اور دعا کے اوپر آپ نے آمین ضرور کہنا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ تو چلتے ہیں، آپ نے آمین ضرور کہنا ہے، لکھ سکتے ہیں تو ضرور لکھیے گا، نہیں تو زبان سے یا دل سے آمین ضرور کہیے گا، اور آپ کی آمین کی ویسی لوگوں کو بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ کہتے ہیں مفتی صاحب ایسا عمل بتا دیں لڑکے کے گھر والے مان جائیں، پلیز، بہت منا لیا میں نے، پلیز دعا بھی کر دیجئے، جہاں چاہتی ہوں وہاں نکاح ہو جائے، اور لڑکا بھی بات کر لے مجھ سے۔ تو ان کے لیے خصوصی دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے جو بھی آپس کے اندر مسائل ہیں اللہ تعالیٰ ان کو حل فرما دے، گھر والے جلد سے جلد ان کی من پسند شادی کے لیے راضی ہو جائیں، شادی کے اندر جو رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ وہ بھی دور فرما دے، اور اللہ تعالیٰ ان کی جہاں یہ چاہتی ہیں دنوں کے اندر، اسی سال کے اندر اللہ تعالیٰ شادی فرما دے۔ اور آپ سے گزارش بھی ہے کہ آج کا جو خاص عمل پیش کر رہا ہوں اس کو ضرور کیجیے گا، اور چاند کے حوالے سے جو عمل ہے وہ بھی آپ نے ضرور کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ پر ضرور کرم فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کے دل میں آپ کی ایسی محبت، الفت، پیار پیدا فرما دے کہ جلد سے جلد وہ آپ سے بات کرے گا، بلاک کیا تو ان بلاک بھی کرے، اور ہمیشہ آپ سے اچھے طریقے سے بات بھی کرے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، جو میں نے آپ کو بتایا کہ لال سیاہی سے آپ نے لکھنا ہے۔ لال سیاہی سے مراد یہ ریڈ مارکر ہو، ریڈ پین ہے، ریڈ سیاہی یا کوئی بھی ایسی چیز ہے، آپ نے وہ لینی ہے۔ اب اپنی محبوب کی آپ نے تصویر نکالنی ہے، موبائل سے آپ نے پرنٹ کروا لینی، جو میں نے شروع میں تفصیل بتائی ہے۔ اول آخر 7 مرتبہ آپ نے درود شریف ضرور پڑھنا ہے، وہ درود شریف جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، درود ابراہیمی۔ اس کے بعد اس کے جہاں بیک پہ لکھنا ہے، جہاں وائٹ ہوتا ہے تو چھوٹا ہو، پاسپورٹ سائز ہو، تو جہاں اس کا سر ہوگا اس سائڈ کے اوپر آپ نے لکھنا ہے بحق کی یاسین، جو صورت یاسین والقرآن الحکیم، یاسین، اور نیچے لکھنا ہے آپ نے جو اسکرین کے اوپر الحب فلاں علی حب فلاں، ٹھیک ہے؟ بن میں نے کاٹ دیا تاکہ بن کی وجہ سے بہت مسائل ہوتے، بعض کو اپنی محبوب کی والدہ کا نام نہیں پتہ ہوتا، تو الحب فلاں علی حب فلاں، ٹھیک ہے؟ یہ لکھنا ہے۔ لکھنے کے بعد آپ نے اس تصویر کو، یہ آپ نے جو ہے وہ لکھنا ہے جمعرات کو یا جمعے والے دن، ٹھیک ہے؟ اس دن لکھنا ہے، اور کوشش کرنی ہے ان دنوں سے عمل بھی شروع کرنا ہے آپ نے۔ لکھنے کے بعد آپ نے اس کو اپنے جیب میں رکھیں، پاکٹ میں رکھیں، مثلا پرس میں رکھیں، گھر میں رکھیں، تکیے کے نیچے رکھیں، بس وہ 7 دن وہیں ہوگی جہاں آپ نے پہلے رکھا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے دن بھر میں یہ تسبیح پڑھنی ہے، اول آخر ایک ایک تسبیح درود شریف کے ساتھ۔ مثلا صبح آپ ایک تسبیح درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اس کے بعد پھر آپ پڑھتے رہیں هو الرحمن الرحیم، یہ آپ پڑھتے رہیں دن بھر جتنا زیادہ سے زیادہ پڑھتے رہیں، اس کو پڑھتے رہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے جو ہے وہ یہ پڑھنا ہے، جو آپ نے پڑھا ہوگا تو وہ آپ نے تصویر نکالنی ہے جس کے پیچھے آپ نے نام لکھا ہے، اس کے اوپر آپ نے دم کرتے جانا ہے 7 دن لگاتار، اور اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے۔ وہ رحمان الرحیم جتنا مرضی آپ پڑھنا چاہیے، اس کی لمٹ کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس کی آپ کو کھلی اس چیز کی اجازت ہے، جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا آپ کو اس کا فائدہ ضرور ہوگا۔ یہ پڑھتے جائیں اور تصویر کے اوپر دم کرتے جائیں، پڑھتے جائیں تصویر، 7 دن مشکل ہوں گے، لیکن 7 دن کے بعد آپ کی محبوب آپ کی ہمیشہ کے لیے آپ کی مٹھی میں ہو جائے گی۔ بہت ہی خاص، بہت ہی آسان عمل ہے، ضرور کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ رات سوتے وقت اس کو 313 مرتبہ پڑھ کے تصویر پہ دم کر کے کوشش کریں کہ اس تکیے کے اوپر سر رکھ کے سوئیں جس کے نیچے آپ نے تصویر کو رکھا ہوا ہوگا۔ جو عمل کیجیے گا فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔